बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, इमरान खान साहब की बहनें अडियाला जेल पहुँची। जैसा कि उन्होंने पिछले हफ्ते कहा था कि सुहेल अफरीदी अपने तमाम MPs के साथ आएंगे अडियाला जेल के बाहर, तो आज खैबर पख्तूनख्वा से सुहेल अफरीदी अपने तमाम MPs के साथ अडियाला जेल के बाहर पहुँच गए। मैंने वहाँ पे जो जर्नलिस्ट हैं उनसे बात की। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ये सड़कें बंद की हुई हैं और आज की सूरत हाल ये है कि पहले तो कोई दुकान खुली होती थी, कोई मार्केट वगैरह खुली होती थी अडियाला रोड पे, लेकिन आज इंतज़ामिया ने पूरा कर्फ्यू लगा दिया। तमाम मार्केटें, सब दुकानें, सब कुछ बंद करवा दिया है और ये एक सड़क है जिसको ब्लॉक कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। इसके अंदर जो लोग मौजूद हैं इससे निज़ाम को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये 5 दिन भी बैठे रहें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन देखें, जो इंटरनेशनली ख़बर जाएगी, पाकिस्तान के अंदर जो ख़बर जाएगी उससे इम्पैक्ट तो आता है। ऐसा नहीं है, ये एक सूबे का वज़ीर आला है, वो आया अपने तमाम MPs को लेकर, वो वहाँ पे आकर बैठे हैं। बैठ के वो वहाँ पे मुतालबा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब का इलाज करवाया जाए और उसके साथ साथ उनका मुतालबा है कि इमरान खान साहब की कैद तन्हाई ख़त्म की जाए और उनकी मुलाकातें उनकी फ़ैमिली के साथ दोबारा से जारी करवाई जाएँ। अब ये मुतालबा जो है वो अब पता नहीं इनका क्या बनेगा, क्योंकि आसिम मुनीर साहब ने इस निज़ाम को इस लेवल तक पहुँचा दिया है कि अब सिस्टम को फ़र्क ही नहीं पड़ता इन चीज़ों से। कोई आदमी मार दिया जाए फ़र्क नहीं पड़ता। पंजाब के अंदर देखें ना आप, कितना नॉर्मल कर दिया इंसानों का कत्लेआम। CCD बंदा उठाती है, बंदा उठा के मार देती है, इकट्ठे कई कई बंदे मार देती है और मावराए अदालत मार देती है। ना हाई कोर्ट पूछती है, ना सुप्रीम कोर्ट पूछती है, कोई अदालत सवाल जवाब होता ही नहीं किसी जगह पे। तो ये बहुत नॉर्मल हो गया। पाकिस्तान में इंसानी ज़िंदगी की कीमत बहुत नीचे ले जाई जा चुकी है और अब एहतजाज से, ह्यूमन राइट्स की आवाज़ उठाने से इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता पाकिस्तान में मौजूदा निज़ाम को। तो काफ़ी मायूसी है। दफ़ा 144 बहरहाल जो है वो फ़ारिग हो गई और वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पहुँचे। अब जो आज अडियाला जेल के बाहर लोगों की तादाद बताई जा रही है वो 500 से 700 के बीच में लोग वहाँ पे मौजूद हैं, क्योंकि जो MPs आए हैं उनके साथ भी 2-2, 3-3, 4-4 लोग तो आए हैं, किसी के साथ ज़्यादा, किसी के साथ कम। वज़ीर आला है तो 50-60 आदमी उनके साथ भी होता है, सिक्योरिटी भी होती है, बाकी सब भी होता है। तो 500-700 लोग कम से कम इस वक्त अडियाला जेल के बाहर मौजूद हैं। वहाँ उन्होंने धरना दिया हुआ है। मैंने जो जर्नलिस्ट वहाँ पे मौजूद हैं उनसे पूछा कि धरने से कोई फ़ायदा होगा? उन्होंने कहा जी कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैंने कहा क्या मतलब? उन्होंने कहा जी ये 2 दिन भी बैठे ने ना तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये खबर बनेगी एक छोटी सी और पाकिस्तान का मीडिया इसको चलाएगा नहीं, सोशल मीडिया पे इसको फैलाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन कोई ना कोई नया इशू आएगा, ये मामला दब जाएगा। लिहाजा यहाँ से कुछ नहीं निकलेगा। इन्हें चाहिए कि ये रेड जोन में जाएँ, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएँ, ये हाई कोर्ट इस्लामाबाद में जाएँ, ये वहाँ पे एहतजाज करें, वहाँ पे जाके अपना मौक़िफ़ रखें, जिससे हुकूमत को और पाकिस्तान का जो सिस्टम है उसको फ़र्क पड़ता है। यहाँ पे अडियाला जेल के बाहर बैठ के आप एक सुपरिटेंडेंट पे दबाव डाल सकते हैं, वो उसका दबाव का फ़ायदा लेकर वो मज़ीद तरक्की ले लेगा कि जनाब मैंने आपकी खातिर ये दबाव उठाया। बहरहाल अडियाला के बाहर की सूरत हाल मैंने आपके सामने रख दी। दफ़ा 144 के बावजूद लोग पहुँच गए। हाँ, MNAs नहीं पहुँचे। MNAs को भी दावत दी गई थी कि आपने भी आना। बहुत सारे ऐसे हैं जो आते ही नहीं हैं। कई MNAs हैं जो कभी भी नहीं जाते अडियाला के बाहर, वो जाना भी नहीं चाहते। पंजाब से बहुत सारे MPs हैं जो जाना नहीं चाहते। अब वो लोग नहीं गए, यानी जिस तरह पंजाब से क़यादत को बुलाया गया था या MNAs को बुलाया गया था या सेनेटर्स को बुलाया गया था, वो सब लोग नहीं आए। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा से सुहेल अफरीदी आए। सुहेल अफरीदी ने कहा जी जो मुराद सईद ने इंटरव्यू दिया है बात उनकी ठीक है, सारे एक छत के नीचे बैठ जाएं और वहाँ पे बैठकर फैसला कर लें कि करना क्या है, और जो करना है वो मुझे बता दें, फिर मैं जानूँ, मेरा काम जाने, फिर मेरे पे छोड़ दें। सुहेल अफरीदी बड़े कॉन्फिडेंस के साथ ये कहते हैं कि वो इस्लामाबाद जाएंगे। देखिए इतना तो मैं जानता हूँ कि सुहेल अफरीदी के पास अगर वो इस्लामाबाद के लिए निकलते हैं एक जुलूस लेकर, तो सुहेल अफरीदी के पास वो मार्जिन नहीं होगा जो अली अमीन गंडापुर के पास था। यानी 2 मरतबा वो लोगों को डी चौक में छोड़कर वापस आ गए। अब कोई भी वज़ीर आला अगर पहुंचता है इस्लामाबाद तो वो डी चौक में अपने कारकुनों को छोड़कर वापस नहीं आ सकता। ये मुमकिन नहीं है, ये उसकी तबाही हो जाएगी, उस शख्स की, उसके ख़ानदान की सियासत की मुकम्मल तौर पे तबाही हो जाएगी। लिहाजा सुहेल अफरीदी ये बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं कि जनाब आप फैसला करें और फिर मेरे पे डाल दें आप, फिर मैं जानूँ, मेरा काम जाने, मैं लोगों को लेकर पहुँचूँगा। अब इमरान खान साहब जो है ना वो इतने आराम से तो आज़ाद होंगे नहीं। सुहेल अफरीदी ने खुद कहा था कि ये सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगा, हमें ज़ोर लगाना पड़ेगा। फिर उन्होंने कहा था कि मैं एक नौजवानों की तहरीक खड़ी कर रहा हूँ इमरान खान की रिहाई के लिए। फिर वो तहरीक कहाँ गई उसके बारे में किसी ने बात ही नहीं की।
میرے پاس جو انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس تحریک کا بڑا سخت نوٹس لیا تھا، اور جو لوگ اس سے جڑے ہوئے تھے ان سب کو انہوں نے رابطہ کیا تھا اور سب کو دھمکی پہنچائی تھی کہ اگر تم لوگوں نے یہ کام کیا تو یہ ہماری ریڈ لائن ہے. نوجوانوں کو اگر نظام کے خلاف کھڑا کیا یا کوئی انقلاب جیسی صورتحال بنائی یا کوئی ایسی تنظیم بنائی جو بزور طاقت عمران خان کو باہر نکالنے کی کوشش کرے اور احتجاج کرے تو یہ ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے، اور بہت شدید قسم کی دھمکیاں لگائی گئی. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ معاملہ ہی ٹھپ ہو گیا، وہ پتہ ہی نہیں چلا، وہ اتنے زوردار طریقے سے شروع کیا گیا تھا. اور یہ ایک رستہ ہے، یاد رکھیے گا، طاقت کے زور کے بغیر، یعنی آپ جو مرضی کر لیں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے اگر آپ نے پاکستانیوں کا حق واپس لینا ہے تو آپ کو پاکستانی اکٹھے کرنے پڑیں گے، اور بڑی تعداد میں اکٹھے کرنے پڑیں گے. پاکستانیوں کو بظور طاقت ہی اپنا حق واپس لینا پڑے گا، کیونکہ اس کی ایک وجہ ہے نا، جس کے ہاتھ میں بندوق ہوتی ہے نا، اس کو نارمل اور لاجک کی بات سمجھ ہی نہیں آتی. اس کو بات سمجھانے کے لیے آپ کو زیادہ بڑی طاقت سامنے کھڑی کرنی پڑتی ہے. آپ دیکھیں نا، عاصم منیر صاحب سے پاکستان میں کوئی بھی سیاستدان بات کرنے لگتا ہے یا کوئی بھی آدمی بات کرنے لگتا ہے تو وہ آدمی کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی ہیں، وہ ڈرے ہوئے ہوتے ہیں کہ یار پتہ نہیں کیا، یہ آرمی چیف ہیں، ان کی مرضی ہے، جیسے مرضی ملک کو چلاتے ہیں، یہ ہمارے خلاف کوئی فیصلہ ہی نہ کر دیں. ہر آرمی چیف کے دور میں یہی ہوتا ہے پاکستان میں. لیکن جیسے ہی ہمارا آرمی چیف امریکہ پہنچتا ہے تو وہاں کے ایک سمپل سے آفیسر کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو جاتا ہے. وہاں کے صدر کے سامنے جو ہے وہ ان کے میٹھے میٹھے منہ بنتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وہ طاقتور ہیں. تو جب آپ زیادہ طاقت اکٹھی کرتے ہیں نا، تو جس کے ہاتھ میں بندوق ہوتی ہے پھر اس کو بات سمجھ آنا شروع کرتی ہے. تو عوامی طاقت اکٹھی کرنی تھی، اور اسی کو عمران خان صاحب نے اسٹریٹ موومنٹ کا نام دیا تھا. بہرحال عمران خان صاحب کے وکلا کی جو حکمت عملی ہے اس کے اوپر بہت زیادہ سوال جواب کیے جا رہے ہیں، کیونکہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا صاحب کے کیس میں جو ان کے وکلا ہیں، جو بغیر فیس کے یہ کیسز لڑ رہے ہیں، فیصل صاحب ہیں وکیل، اور دیگر اور کچھ لوگ ہیں ان کے ساتھ، انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا کیونکہ ان کی سزا معطلی نہیں ہو رہی تھی. عمران خان صاحب کی سزا معطلی کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کیا عمران خان صاحب کے وکلا نے. اسی طرح ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے وکلا نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہی رجوع کیا سزا معطلی کے لیے. عمران خان صاحب کے معاملے کو 1.25 سال ہو گیا لگ بھگ، ان کا کیس ہی نہیں لگا سزا معطلی والا. جبکہ 3 ماہ کیس جب نہیں لگا، یعنی 2 ماہ سے زیادہ ہو گیا جب کیس نہیں لگا ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کا، تو ان کے وکلا سپریم کورٹ آف پاکستان چلے گئے اور عمران خان کے وکلا سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں گئے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2 ہفتے کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کو باؤنڈ کر دیا کہ ہم یہاں موجود ہیں، ہم کیس کو پینڈنگ کر رہے ہیں، 2 ہفتے کا آپ کے پاس ٹائم ہے، 2 ہفتے کے اندر آپ فیصلہ کریں سزا معطلی کے معاملے پر. تو ان کی آزادی کا رستہ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. عمران خان کے معاملے میں ان کے وکلا یہاں تک پہنچے ہی نہیں. دیکھیں اس کی وجہ کیا ہے، انہیں لگتا ہے شاید مایوسی ہے یا حکمت عملی کا فقدان ہے. کروڑوں روپیہ عمران خان صاحب کے وکلا کو، عمران خان صاحب کی فیملی نے، عمران خان صاحب کی پارٹی نے، ان لوگوں نے کروڑوں روپیہ دیا، بہت پیسہ دیا، لیکن اس کے باوجود وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ابھی تک نہیں گئے. یہ انفارچونیٹ ہے. جبکہ 3 مہینے کے اندر وہ چیز حاصل کی ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کے وکلا نے، جن وکلا نے فیس بھی نہیں لی. تو ایک تو یہ بہت تنقید ہو رہی ہے عمران خان کے وکلا پہ. لیکن میں ایک بات یہاں کہنا چاہتا ہوں، اگر پاکستان کے سارے جج اکٹھے ہو کر بیٹھ کے بھی عمران خان کی رہائی کا فیصلہ دے دینا، ایک بھی جج ایسا نہ ہو جو اس فیصلے کے خلاف اختلافی نوٹ لکھے، اور پاکستان کے تمام سینکڑوں جج اکٹھے بیٹھ کر فیصلہ دے دیں عمران خان صاحب کی رہائی کا، تب بھی عمران خان صاحب کی رہائی نہیں ہونی. کیونکہ عمران خان صاحب قانون کی قید میں ہی نہیں ہے. قانون کو تو صرف ایک ٹول کے طور پہ استعمال کیا گیا. عمران خان صاحب آرمی چیف کی قید میں ہے. آرمی چیف نے اپنی ضد اور اپنے مفاد کے لیے عمران خان صاحب کو جیل میں رکھا ہوا ہے، اور کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے اس میں. ملکی مفاد تو ہے ہی نہیں. دیکھیں جتنے دن عمران خان صاحب جیل میں، ملک نیچے سے نیچے، نیچے سے نیچے جا رہا ہے. اگر ملکی مفاد ہوتا تو کوئی نظر آ جاتا نا. پاکستان کا اس میں ٹکے کا کوئی مفاد نہیں ہے عمران خان صاحب کو جیل میں ڈالنے کا. اس میں مفاد صرف چند جرنیلوں کا ہے، جس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کا مین مفاد ہے اور ان کی اپنی ضد ہے. یہ کوئی قانونی معاملہ نہیں ہے. پاکستان کے سارے جج بھی کہہ دینا عمران خان کو چھوڑ دو تو نہیں چھوڑیں گے. لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کو تمام آپشنز لینے چاہیے، اور لینے چاہیے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جب آپشنز استعمال کرتے ہیں تو نظام مزید ننگا ہو جاتا ہے، کلیئرٹی اور زیادہ ہو جاتی ہے، لوگوں کو
مزید ان کی تھاٹس کے اندر کلیئرٹی آتی ہے لوگوں کی، لوگ نظام کو زیادہ بہتر انداز میں سمجھ سکتے ہیں.